ज़ोया, मैं रोज़ सोशल मीडिया पर अच्छी बातें शेयर करती हूँ, नमाज और सब्र के स्टेटस लगाती हूँ, लेकिन खुद बहुत गुस्सा करती हूँ और नमाज भी छोड़ देती हूँ। अंदर से बहुत बेचैनी होती है। सना, दूसरों को अच्छी बातें बताना सवाब का काम है, लेकिन खुद अमल न करना बहुत बड़ा मसला है। क्या आपको मेराज की रात का वो वाकया याद है? कौन सा वाकया, ज़ोया? हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेराज की रात मेरा गुजर कुछ ऐसे लोगों के पास से हुआ जिनके होंठ आग की कैंचियों से काटे जा रहे थे। जब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिब्रील अलैहिस्सलाम से पूछा कि ये कौन लोग हैं, तो उन्होंने जवाब दिया कि ये आपकी उम्मत के वो लोग हैं जो दूसरों को नेकी का हुक्म देते थे मगर खुद उस पर अमल नहीं करते थे। अल्लाह मेरी हिफाजत करे। मैं आज से ही दूसरों को बताने से पहले खुद अमल करने की कोशिश करूंगी। अल्लाह हमें सिर्फ बोलने वाला नहीं बल्कि अमल करने वाला बनाए। कमेंट। महविश, मेरी मंगनी को 2 महीने हो गए हैं और हम रोज रात रात भर बात करते हैं। सब कहते हैं कि शादी से पहले एक दूसरे को समझना बहुत जरूरी है, लेकिन सच बताऊं, इतनी बातें करने के बाद भी मुझे एक अजीब सी बेचैनी रहती है। दिल में सुकून नहीं है। महविश, बेचैनी तो होगी ना जब हम किसी रिश्ते की शुरुआत उन चीज़ों से करते हैं जो अल्लाह को पसंद नहीं, तो उस रिश्ते से सुकून और बरकत उठ जाती है। मंगेतर से बात करने को हमने एक नॉर्मल चीज़ बना लिया है, लेकिन हकीकत कुछ और है। आज के दौर का सबसे बड़ा झूठ और मिथ ये है कि शादी से पहले लंबी बातें करने से अंडरस्टैंडिंग बढ़ती है, लेकिन इस्लाम हमें क्या सिखाता है? मंगनी सिर्फ एक वादा है, निकाह नहीं। जब तक निकाह न हो जाए, लड़का और लड़की एक दूसरे के लिए नामहरम ही रहते हैं। निकाह से पहले बिना किसी मजबूत ज़रूरत के आज़ादी से बातें करना, हंसना मजाक करना और जज्बात शेयर करना इस्लाम में जायज़ नहीं है। हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हया को ईमान का हिस्सा बताया है। लोग सोचते हैं कि वो बात करके एक दूसरे को परख रहे हैं। बुशरा, मैं बहुत परेशान हूँ। मुझे समझ नहीं आता कि मैं पहले अपने शौहर और बच्चों को तरजीह दूँ या अपने सास ससुर को। जब मैं बच्चों के कामों में उलझ जाती हूँ तो ससुराल वालों को वक्त नहीं दे पाती और फिर मुझे अंदर ही अंदर बहुत अफसोस होता है। आखिर एक बहू पर अपने सास ससुर की खिदमत करना किस हद तक फ़र्ज़ है? क्या ये शरीयत में फ़र्ज़ है या सिर्फ अखलाक है? फातिमा, इस्लाम ने हर रिश्ते के हुकूक बहुत खूबसूरती और इंसाफ के साथ तय किए हैं। अल्लाह किसी भी जान पर उसकी बर्दाश्त से ज़्यादा बोझ नहीं डालता। अक्सर हमारे माशरे में इस बात पर बहुत गलत फहमी पाई जाती है। शरीयत की रोशनी में अगर देखा जाए तो एक बहू पर अपने सास ससुर की खिदमत करना फ़र्ज़ यानी कानूनी जिम्मेदारी नहीं है। एक औरत की सबसे पहली जिम्मेदारी उसका शौहर और उसके बच्चे हैं। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, औरत अपने शौहर के घर और उसके बच्चों की निगरान है और उससे इस बारे में सवाल किया जाएगा। सही बुखारी। सास ससुर की खिदमत और फरमाबरदारी करना असल में उनके अपने बेटे यानी आपके शौहर पर। मुझे समझ नहीं आ रहा मैं क्या करूं। मैंने उसे 3 बार खुद मैसेज किया, कॉल की, ये सोचकर कि शायद वो किसी परेशानी में हो या गलत फहमी हो गई हो, लेकिन उसने मुझे इग्नोर किया। और जब मैंने चौथी बार बात करने की कोशिश की तो उसने ऐसे अल्फाज इस्तेमाल किए जिससे साफ जाहिर था कि वो मुझसे बात नहीं करना चाहती। क्या मुझे अब हमेशा के लिए पीछे हट जाना चाहिए? हानिया, इस्लाम हमें रिश्ते जोड़ने का हुक्म देता है, लेकिन अपनी इज्जत नफ्स को कुचल कर नहीं। अगर तुमने अपनी तरफ से पूरी कोशिश कर ली है और सामने वाला तुम्हें जलील कर रहा है तो पीछे हट जाना कोई गुनाह नहीं बल्कि अक्लमंदी है। अक्सर हम सोचते हैं कि अगर हम किसी से बात करना छोड़ देंगे तो शायद हमें रिश्ता तोड़ने का गुनाह मिलेगा, लेकिन इस्लाम एक मुकम्मल और बहुत ही खूबसूरत दीन है। दीन हमें सिखाता है कि अगर किसी से कोई गलत फहमी हो तो पहल करो। आपने 3 बार बात करने की कोशिश की, यह आपका हुस्न अखलाक था। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि किसी मुसलमान के लिए जायज़ नहीं कि वो अपने भाई से 3 दिन से ज़्यादा नाराज़ रहे, लेकिन इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं कि अगर सामने वाला आपकी तौहीन करे, आपको बार बार इग्नोर करे, तो आप अपनी इज्जत। महविश, मेरी मंगनी को 2 महीने हो गए हैं और हम रोज रात रात भर बात करते हैं। सब कहते हैं कि शादी से पहले एक दूसरे को समझना बहुत जरूरी है, लेकिन सच बताऊं, इतनी बातें करने के बाद भी मुझे एक अजीब सी बेचैनी रहती है। दिल में सुकून नहीं है। महविश, बेचैनी तो होगी ना जब हम किसी रिश्ते की शुरुआत उन चीज़ों से करते हैं जो अल्लाह को पसंद नहीं, तो उस रिश्ते से सुकून और बरकत उठ जाती है। मंगेतर से बात करने को हमने एक नॉर्मल चीज़ बना लिया है, लेकिन हकीकत कुछ और है। आज के दौर का सबसे बड़ा झूठ और मिथ ये है कि शादी से पहले लंबी बातें करने से अंडरस्टैंडिंग बढ़ती है, लेकिन इस्लाम हमें क्या सिखाता है? मंगनी सिर्फ एक वादा है, निकाह नहीं। जब तक निकाह न हो जाए, लड़का और लड़की एक दूसरे के लिए नामहरम ही रहते हैं। निकाह से पहले बिना किसी मजबूत ज़रूरत के आज़ादी से बातें करना, हंसना मजाक करना और जज्बात शेयर करना इस्लाम में जायज़ नहीं है।
ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے حیا کو ایمان کا حصہ بتایا ہے۔ لوگ سوچتے ہیں کہ وہ بات کر کے ایک دوسرے کو پرکھ رہے ہیں۔ زینب، مجھے بہت الجھن ہوتی ہے گھر کی دعوتوں میں، سمجھ ہی نہیں آتا کہ کس کے سامنے حجاب کروں اور کس کے سامنے نہیں۔ اب آج ہی دیکھو، کزن بھائی اور دیور بھی آ رہے ہیں، تو کیا ان کے سامنے بھی سر ڈھکنا اور پورا حجاب لینا ضروری ہے؟ آخر وہ تو گھر کے ہی لوگ ہیں نا۔ ثنا، یہی تو ہماری سب سے بڑی غلطی ہے، ہم اپنی تہذیب اور اسلام کو ایک میں ملا دیتے ہیں۔ گھر کے لوگ ہونے کا مطلب یہ نہیں کہ وہ آپ کے محرم بن گئے۔ آؤ، میں تمہیں قرآن اور حدیث کی روشنی میں بتاتی ہوں کہ محرم کون ہے اور پردہ اصل میں کس سے فرض ہے۔ قرآن کی سورہ النور کے مطابق ایک عورت کے لیے محرم وہ مرد ہیں جن سے اس کا نکاح ہمیشہ کے لیے حرام ہے، جیسے آپ کے والد، بھائی، بیٹا، شوہر، چچا، ماموں، بھتیجا، بھانجا، سسر اور رضائی بھائی۔ شریعت آپ کو ان محرم رشتوں کے سامنے سکون سے رہنے کی اجازت دیتی ہے۔ آپ ان کے سامنے بال کھول سکتی۔ زینب، سچ کہوں تو رمضان ختم ہوتے ہی جیسے دل کا سکون بھی چلا گیا ہے، پھر وہی دنیا کی بھاگ دوڑ، وہی کام کا بوجھ، ایسا لگ رہا ہے جیسے عبادت کی وہ مٹھاس اب پھیکی پڑ رہی ہے۔ کاش رمضان کی وہ برکتیں ہم پورے سال محسوس کر پاتے۔ اللہ نے ہمارے لیے روحانی سکون کے دروازے کبھی بند نہیں کیے، ہم خود ہی ان دروازوں سے منہ پھیر لیتے ہیں۔ کیا تم نے وہ روحانی تحفہ قبول کیا جو رمضان کی برکتوں کو پورے سال کے لیے بڑھا دیتا ہے؟ کیسا تحفہ؟ کیا مطلب؟ عید تو ہو گئی، اب اور کیا باقی ہے؟ زیب، ہمارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں ایک ایسی سنت سکھائی ہے جس میں منافع ہی منافع ہے۔ صحیح مسلم کی حدیث نمبر 1164 میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے رمضان کے روزے رکھے اور اس کے بعد شوال کے 6 روزے رکھے تو یہ ایسا ہے جیسے اس نے پوری عمر یا پورے سال کے روزے رکھے۔ ذرا اس کی گہرائی کو سمجھو، یہ صرف ایک رسم نہیں بلکہ اللہ کی طرف سے ایک بہت بڑی۔ مجھے بہت برا لگتا ہے جب لوگ صرف اپنی ضرورت کے وقت مجھے یاد کرتے ہیں، سارا سال کوئی خیریت نہیں پوچھتا، اور جیسے ہی کوئی مشکل آتی ہے میرا فون بجنے لگتا ہے۔ کیا میں صرف ایک مطلب کا ذریعہ ہوں؟ مریم، آپ کی پریشانی جائز ہے، لیکن کیا آپ نے کبھی اسے دوسرے نظریے سے دیکھا ہے؟ انسان اندھیری میں ہی روشنی کی تلاش کرتا ہے، اور جب اسے روشنی کی ضرورت ہوتی ہے تو وہ چراغ ہی ڈھونڈتا ہے۔ میں آپ کی بات سمجھی نہیں سارا، چراغ سے میرا کیا تعلق؟ تعلق یہ ہے کہ آپ ان لوگوں کی زندگی میں وہ روشنی اور چراغ ہیں جسے وہ اپنے اندھیرے اور مشکل وقت میں ڈھونڈتے ہیں۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ لوگوں میں سب سے اچھا وہ ہے جو دوسروں کو فائدہ پہنچاتا ہے۔ اگر کوئی آپ کو اپنی ضرورت میں یاد کرتا ہے تو یہ آپ کے لیے فخر کی بات ہے کہ اللہ نے آپ کو دوسروں کی مدد کے قابل بنایا ہے۔ آپ تو ان کے لیے اللہ کی ایک نعمت ہے۔ سبحان اللہ سارا، آپ نے تو میری سوچ ہی بدل دی۔ اب میں خود کو استعمال ہوا نہیں بلکہ خوش نصیب سمجھوں گی۔ بالکل۔ زویا، کئی دنوں سے دیکھ رہی ہوں، نہ تم ٹھیک سے کھا رہی ہو نہ کسی سے بات کر رہی ہو۔ عید قریب ہے اور تمہاری یہ حالت۔ مریم، عید؟ کیسی عید مریم؟ میرے والد کے انتقال کے بعد میری دنیا تو جیسے ٹھہر گئی ہے، میرا دل ایک دم بے جان ہو گیا ہے، نہ نئے کپڑے لینے کا من ہے نہ مسکرانے کا۔ مجھے لگتا ہے اب کچھ ٹھیک نہیں ہوگا، میں بس ہار چکی ہوں۔ زویا، میں تمہارا دکھ سمجھ سکتی ہوں، والد کا سایہ اٹھنا بہت بڑی آزمائش ہے، لیکن کیا تم نے سوچا ہے کہ یہ مایوسی تمہیں کہاں لے جا رہی ہے؟ زویا، غم کرنا فطری ہے، لیکن مایوس ہو کر اللہ کی رحمت سے منہ موڑ لینا کفر کی حد تک لے جاتا ہے۔ زویا، یہ دنیا ہمیں اتنا الجھا چکی ہے کہ ہم اپنے اصل مالک کے ہی ناشکر ہو گئے ہیں۔ ہم بھول گئے ہیں کہ ہم یہاں صرف آزمائے جانے کے لیے آئے ہیں۔ قرآن میں اللہ پاک صاف فرماتا ہے، کیا تم سمجھتے ہو کہ تم آزمائے نہیں جاؤ گے؟ جبکہ تم سے پہلے جو لوگ تھے انہیں اتنا آزمایا گیا، ان پر اتنے ظلم ہوئے، وہ اتنی تکلیفوں سے گزرے کہ وہ کانپ اٹھے، یہاں تک کہ وقت کے پیغمبر اور ان کے ساتھی پکار اٹھے کہ اللہ کی مدد کب آئے گی۔ یہ خطاب ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے ہو رہا ہے۔ صحابہ، ماہرہ، سچ بتانا، کیا ہم لڑکیاں اتنی محروم ہیں؟ ہر سال عید آتی ہے، گھر کے سارے مرد تیار ہو کر عیدگاہ جاتے ہیں، گلے ملتے ہیں، وہ رونق دیکھتے ہیں، اور ہم بس کچن میں پکوان بناتے رہ جاتے ہیں۔ کیا اللہ کے گھر میں ہمارے لیے جگہ نہیں ہے، یا پھر ہمارا دین ہمیں وہاں جانے سے روکتا ہے؟ مجھے بہت برا لگتا ہے جب لوگ کہتے ہیں کہ عورتوں کا مسجد یا عیدگاہ جانا گناہ ہے۔ زویا، تمہاری یہ بے چینی جائز ہے، لیکن تمہاری یہ سوچ کہ دین ہمیں روکتا ہے، یہ غلط ہے۔ اصل میں ہم نے کلچر اور اسلام کو آپس میں ملا دیا ہے۔ جو تم دیکھ رہی ہو وہ ہماری معاشرے کی کمی ہے، اللہ کے احکامات کی نہیں۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے تو کچھ اور ہی حکم دیا تھا۔ چلو، آج میں تمہیں اس کی اصل حقیقت بتاتی ہوں تاکہ تمہارا دل مطمئن ہو جائے۔
اسلام میں عورتوں کا مسجد یا عیدگاہ جانا نہ صرف جائز ہے بلکہ نبی کریم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں اس کی باقاعدہ تاکید کی جاتی تھی۔ صحیح بخاری کی حدیث نمبر 324 گواہ ہے کہ رسول اللہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ جوان لڑکیاں، پردہ نشین خواتین اور یہاں تک کہ وہ عورتیں بھی عیدگاہ جائیں